बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान की तवानाई तंजीबात पर हमले मजीद 10 दिनों के लिए मौखर करने का ऐलान। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की तवानाई तंजीबात पर मुमकिन हमलों को मजीद 10 दिनों के लिए मौखर कर दिया। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर जारी अपने बयान में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाजिया किया कि वो ईरान की दरख्वास्त पर इन तंजीबात पर हमले 6 अप्रैल तक मौखर कर रहे हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि फेक न्यूज़ की जानिब से फैलाई जाने वाली गलत खबरों और बयानात के बावजूद ईरान के साथ सफारती सतह पर बातचीत का अमल जारी है। उन्होंने इस पेशरफ्त को मुस्बत करार देते हुए कहा कि ईरान के साथ इस वक्त अच्छी बातचीत चल रही है और मामलात को सुलझाने की कोशिशें की जा रही हैं। अमेरिकी सदर का मजीद कहना था कि मीडिया के एक हिस्से की जानिब से गुमराहकुन प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, लेकिन हकीकत यह है कि हमारे दरमियान मुज़ाकरात का सिलसिला टूटा नहीं है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान के बुशहर एटमी पावर प्लांट के करीब हमले, राफेल ग्रोसी ने खबरदार कर दिया। बैनुल-अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी के डायरेक्टर जनरल राफेल ग्रोसी ने ईरान के बुशहर एटमी पावर प्लांट के करीब हालिया हमलों के हवाले से अपनी गहरी तशवीश का इजहार किया है। एक बयान में राफेल ग्रोसी ने खबरदार किया कि अगर इस मरकज़ को नुकसान पहुंचा तो ये ईरान और इससे बाहर के बड़े इलाकों को मुतासर करने वाला एक शदीद ताबकारी हादसा पैदा कर सकते हैं। IAEA के मुताबिक राफेल ग्रोसी ने ज़्यादा से ज़्यादा एहतियात बरतने की अपील की है और जोहरी सलामती को यकीनी बनाने के लिए 7 बुनियादी सतूनों की अहमियत पर जोर दिए है। ख्याल है कि ये इंतबा ऐसे वक्त पर सामने आया जब ईरान के जोहरी मराकज़ के करीब मिसाइल हमले और अस्करी कशीदगी में इजाफा हो रहा है, जिससे इलाके में इंसानी व माहौलियाती खतरात बढ़ते जा रहे हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तर्जमान ईरानी फौज का कहना है कि जंग शुरू होने से अब तक 800 अमरीकी फौजी हलाक और 5000 जख्मी हुए, जबकि 1321 इसराइली फौजी भी मारे गए। तर्जमान ईरानी फौज ने कहा है कि जंग में 17 अमरीकी अड्डे तबाह किए। अमरीकी फौज का होटलों में छुपना जिल्लत अमेज पसपाई है। तर्जमान ईरानी फौज ने मजीद कहा है कि अमरीकी फौजी हिकमत अमली की नाकामी इसकी साख को धचका है और हम अपने मुतालबात पूरा होने तक अमेरिका को जाने नहीं देंगे। वाज़ेह है कि इससे पहले ईरान के फौजी तर्जुमान ने खलीजी रियासतों को मशवरा दिया था कि वो अमरीकियों को इनके अड्डों से निकाल बाहर करें। उन्होंने कहा कि खलीजी रियासतों ने नहीं निकाला तो अमरीकी अड्डों को मजीद नुकसान पहुंचाएंगे। ईरानी फौज के तर्जुमान का मजीद कहना था कि अमरीकी फौजियों का ताक़ब कर रहे हैं जो भाग गए हैं और होटल्स में छुपे हुए हैं। हम इस होटल को अमरीकी समझते हैं जिसमें अमरीकी फौजी इकट्ठे होंगे। ईरानी फौजी तर्जुमान ने मजीद कहा था कि ईरान ने साबित कर दिया है कि अमरीकी F-35 लड़ाका तैयार अब महफूज नहीं। उन्होंने कहा है कि आलमी तजारती गुजरगाह आमने हरमज पहले जैसा नहीं रहेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान ने अमरीकी ज़मीनी हमले का मुकाबला करने के लिए 10 लाख फौजी मुतहर्रिक कर दिए। ईरान ने अमेरिका के साथ मुमकिन ज़मीनी तसादम के खदशे के पेश नज़र 1 मिलियन से ज़ायद फौजियों को मुतहर्रिक करने का दावा किया है। ईरानी खबरसां इदारे तस्नीम के मुताबिक नौजवान रजाकार बड़ी तादाद में बसीज पासदारान इनकलाब और ईरानी फौज के भर्ती मराकज का रुख कर रहे हैं। रिपोर्ट में एक फौजी जराये का हवाला देते हुए कहा गया है कि ज़मीनी अफवाज को मुनज़्ज़म करके जंग के लिए तैयार कर लिया गया है और अमरीकी अफवाज की ईरान में मुमकिन आमद की सूरत में सख्त रद्दअमल दिया जाएगा। बैनुल-अक़वामी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ईरानी हुकाम ने अमरीका के साथ किसी भी सफारती पेशकश को अवामी सतह पर मुस्तरद कर दिया। उधर अमेरिका की जानिब से मशरक़ वस्ता में फौजी सरगर्मियाँ बढ़ा दी गई हैं, जहाँ अमरीकी 82वीं एयरबोर्न डिवीज़न के दस्ते जल्द खित्ते में पहुँचने वाले हैं, जबकि हज़ारों मेरीन्स पहले ही तैनात हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइली फौज अंदरूनी तौर पर टूट जाएगी, इसराइली आर्मी चीफ की वार्निंग। इसराइली आर्मी चीफ अयाल ज़मीर ने इसराइली फौज के अंदरूनी तौर पर टूट जाने की वार्निंग दे दी। एक बयान में इसराइली आर्मी चीफ ने कहा कि मैं 10 लाल झंडे खड़े करके वार्निंग दे रहा हूँ, मैदान जंग में रिजर्व फौजी मजीद नहीं लड़ पाएंगे।
انہوں نے وارننگ دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر زرد فوجیوں سے متعلق قوانین کی ترمیم و دیگر اقدام نہ کیے گئے تو اسرائیلی فوج اندرونی طور پر ٹوٹ جائے گی۔ دوسری جانب سابق وزیر اعظم نفتالی بنیٹ نے کہا ہے کہ اسرائیل کو 20,000 فوجیوں کی قلت ہے۔ حکومت نے بغیر حکمت عملی، کم وسائل اور فوجیوں کے ساتھ جنگ شروع کی۔ ادھر یائر لیپیڈ نے کہا ہے کہ 13 سال سے سیکیورٹی کابینہ کا حصہ ہوں، اتنی سنگین وارننگ کسی آرمی چیف سے نہیں سنی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں خلیجی ممالک میں قائم امریکی اڈے ناکارہ ہو گئے۔ امریکی اخبار کی ایک اہم رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ ایرانی حملوں کے بعد مشرق وسطی میں قائم امریکہ کے متعدد فوجی اڈے شدید نقصان کے باعث ناقابل رہائش ہو گئے ہیں، جس کے نتیجے میں بڑی تعداد میں امریکی فوجیوں کو ہنگامی طور پر ہوٹلوں اور دفتری عمارتوں میں منتقل کرنا پڑا۔ رپورٹ کے مطابق اس غیر معمولی صورتحال نے امریکی فوجی نظام کو متاثر کیا ہے اور اب امریکی زمینی افواج کا بڑا حصہ روایتی اڈوں کے بجائے دور سے کارروائیاں کرنے پر مجبور ہے، جبکہ صرف محدود فضائی عملہ ہی متاثرہ اڈوں پر موجود رہ گیا ہے۔ ایرانی حملوں میں خلیجی ممالک کویت، قطر، بحرین اور سعودی عرب میں قائم اہم امریکی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا، جن میں العدید ایئر بیس، علی السالم ایئر بیس اور پرنس سلطان ایئر بیس شامل ہیں، جبکہ ان حملوں میں متعدد امریکی اہلکار ہلاک اور زخمی بھی ہوئے ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ مجموعی طور پر 13 میں سے بیشتر امریکی فوجی اڈے متاثر ہوئے ہیں اور عارضی طور پر کویت میں موجود تنصیبات کو سب سے زیادہ نقصان پہنچا ہے، جس کے بعد امریکی افواج کو اپنی موجودگی اور آپریشنل طریقہ کار تبدیل کرنا پڑا۔ ادھر پاسداران انقلاب نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ امریکی فوجیوں کے نئے ٹھکانوں کی نشاندہی کریں، جبکہ ایران نے امریکہ پر شہری علاقوں کو انسانی ڈھال کے طور پر استعمال کرنے کا الزام بھی عائد کیا ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق اس صورتحال نے ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کو دباؤ میں ڈال دیا ہے، کیونکہ بدلتی ہوئی جنگی حکمت عملی اور فوجی اڈوں کی کمزوری نے امریکہ کی تیاریوں پر سنجیدہ سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ کا یوکرین کے لیے مختص ہتھیاروں کو مشرق وسطی منتقل کرنے پر غور۔ امریکہ نے ایران کے خلاف جاری مشترکہ جنگ کے دوران فوجی وسائل پر دباؤ بڑھنے کے پیش نظر یوکرین کے لیے مختص ہتھیاروں کو مشرق وسطی منتقل کرنے پر غور شروع کر دیا۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے مطابق نیٹو کی مالی معاونت سے خریدے گئے فضائی دفاعی میزائلوں کو دوبارہ تعینات کرنے کا امکان ہے، جس سے یوکرین کی اہم دفاعی نظاموں تک رسائی متاثر ہو سکتی ہے۔ یہ اقدام ایسے وقت پر سامنے آیا جب اسرائیل اور امریکہ کی جنگ خطے میں پھیل رہی ہے، جبکہ مختلف ذرائع مذاکرات کے لیے کیے جانے والی سفارتی کوششوں کا بھی ذکر کر رہے ہیں۔ پینٹاگون کے ترجمان نے وضاحت کی ہے کہ اس کا مقصد یہ یقینی بنانا ہے کہ امریکی افواج اور ان کے اتحادی و شراکت دار جنگ لڑنے اور کامیاب ہونے کے لیے ضروری وسائل حاصل کریں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ثالث ممالک ایران کے ساتھ پیغامات کا تبادلہ کر رہے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ امریکہ کے وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ آبِ ہرمز سے توانائی کی ترسیل میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے، اگرچہ یہ مقدار اب بھی معمول سے کم ہے۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خارجہ مارکو روبیو نے بتایا کہ مختلف ثالث ممالک ایران کے ساتھ پیغامات کے تبادلے میں مصروف ہیں اور اس سلسلے میں کچھ پیش رفت بھی ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ پیغامات کے تبادلے کا عمل جاری اور مسلسل بدلتی صورتحال کا حصہ ہے۔ اس حوالے سے میڈیا میں تفصیلات بیان نہیں کی جا سکتی۔ یہ ایک حساس معاملہ ہے جس پر کھلے عام بات چیت نہیں کی جا سکتی۔ مارکو روبیو نے مزید کہا کہ آبِ ہرمز فوری طور پر کھل سکتی ہے اگر ایران عالمی بحری جہاز رانی کو دھمکانا بند کر دے۔ جو ممالک بین الاقوامی قوانین کی پاسداری کے دعوے دار ہیں، انہیں اس صورتحال پر عملی اقدامات کرنے چاہیے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران میں بہنے والے آنسو دنیا کے کسی بھی خطے کے مسلمانوں کے آنسوؤں سے مختلف نہیں۔ ترک صدر رجب طیب اردوان انقرہ میں پارلیمنٹ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان کا کہنا تھا کہ اسرائیلی حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے اسے نفرت پر مبنی نسل کشی کا نیٹ ورک قرار دیا اور کہا کہ یہ خطے کو اس صدی کے بدترین بحران کی طرف دھکیل رہی ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کا مزید کہنا تھا کہ ایران پر اسرائیل اور امریکہ کے حکمرانوں نے خطے کو شدید بحران سے دوچار کر دیا ہے۔ خطہ مشکل ترین حالات سے گزر رہا ہے۔ یہ جنگ پورے خطے کو متاثر کر رہی ہے۔
जहां ना मसलक की तमीज़ रही है और ना ही नस्ल की, और हर हमला मुश्तरका नुकसान का सबब बन रहा है। उनका मजीद कहना था कि तुर्किया अपने बरादर ममालिक में कोई फ़र्क नहीं करता और ना ही इनकी तकलीफ पर खामोश रहते हैं। इन्हें मुश्किल वक्त में तनहा नहीं छोड़ेंगे। अगरचे ये जंग इसराइल की है, लेकिन इसकी भारी कीमत सबसे पहले मुसलमान अदा करते हैं और फिर पूरी इंसानियत। तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान का कहना था कि मस्जिद अक्सा में 1967 के बाद पहली बार ईद की नमाज की अदायगी को रोकना 2 अरब मुसलमानों के अकीदे की खुली गुस्ताखी है। उन्होंने जोर दिया कि मस्जिद अक्सा में इबादत का हक किसी भी जवाज के तहत ना छीना जा सकता है और ना रोका जा सकता है और ना ही इस पर पाबंदी लगाई जा सकती है। नाजरीन, अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।